बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद फ़ल्लज़ीना आमनु बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूरल्लज़ी उन्ज़िला मअहू सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। तमाम दोस्त करीम आका की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दो सलात के बाद ज़ेब मसनद सदारत आशिक़ फरीद पीर तरीक़त रहबर शरीयत हुज़ूर क़िबला पीर ख्वाजा अहमद जमाल चिश्ती साहिब ज़ीदा शरफ़ो ज़ेब सजादा आस्ताना आलिया फरीदपुर शरीफ इंतहाई इज़्ज़त व एहतराम के लायक सामीन ग्रामी कदर, खुश नसीबी है कि मोहब्बतों के इस माहौल में उस पाक महबूब के मिलाद शरीफ की पाक बज़म में बैठे हैं जिनका जिक्र बज़ाते खुद भी एक इबादत है। सुभान अल्लाह। और खुश नसीबी इससे बढ़कर किसी उम्मती के लिए और क्या हो सकती है कि दुनिया के अंदर दौलत बड़ी प्यारी है, किसी को दी जा सकती है। जायदाद बड़ी प्यारी है, किसी को दी जा सकती है। औलाद बड़ी प्यारी है, वो भी किसी के नाम पे दी जा सकती है, लेकिन अपना महबूब किसी को नहीं दिया। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असल में अल्लाह के इस करम का शुक्राना अदा करने का एक जरिया है कि मेरे बंदो तुम्हें और क्या चाहिए, जिसे बना के मैं रब खुद देखता रहा, मैंने तो वो अपना यार भी तुम्हें दे दिया है, और खुदा से क्या चाहते हैं। और खुश नसीबी ये भी है, देखिए दुनिया के अंदर जितने भी लोग आए हैं, आज भी इंसान यहूदियों के घर भी औलाद आ रही है, सिख के घर भी आ रही है, हिंदू के घर भी आ रही है। उन बच्चों का जुर्म क्या है और हमारे घर में पैदा होने वाले बच्चों के पास नेकी क्या है? एक ही जवाब है कि ये उसकी मर्जी है, जिसे चाहे जहां भेज दे। पर हम शुक्र अदा क्यों ना करें कि हमें ना किसी मुनकिर के घर भेजा, ना किसी महबूब की बारगाह से रूठ जाने वालों के घर भेजा। हमें पैदा किया तो उस घर के अंदर जिस घर का हर फर्द मोहम्मद मुस्तफा का गुलाम। खुश नसीबी जश्न ईद मिलादुन नबी मनाने वालों के लिए इस एतबार से ये बहुत बड़ी है, क्योंकि कायनात में अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत भी मेरे मुस्तफा की जात है, अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत भी मेरे मुस्तफा की जात है, और अल्लाह का सबसे बड़ा फजल भी मेरे मुस्तफा की जात है। कोई अदीब हुजूर की तारीफ करे, बहुत अच्छी बात है। कोई शायर तारीफ करे, बहुत अच्छी बात है। कोई खतीब और वाइज मेरे नबी की मोहब्बत में कुछ कहे, बहुत अच्छी बात है। लेकिन कमाल लुत्फ ये है कि जात मुस्तफा की हो और अजमतों का बयान अल्लाह का कुरान करता हुआ नजर आए। हमने कुरान से पूछा तो अल्लाह का कलाम है, तेरा एक एक लफ्ज वही के नूर में धुला हुआ है। ए कुरान तू बता, क्या तू मेरे नबी की अजमतें जानता है? उसने कहा पूछो तो सही। हमने अदब से हाथ बांध के कहा, ए कुरान बता मेरे नबी का चेहरा कैसा है? कुरान कहता है वद्दो
महबूब तेरे रोशन चेहरे की कसम। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी की जुल्फें कैसी हैं। कुरान कहता है वल्लैली इज़ा सजा, महबूब कसम है तेरी जुल्फों की जब तेरे चेहरे अनवर पे छा जाती हैं। हमने कहा ए कुरान बता मेरे नबी का सीना कैसा है। कुरान कहता है अलम नशरह लका सदरका व वदाना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक। हमने कहा ए कुरान बता मेरे नबी के हाथ कैसे हैं। कुरान कहता है यदुल्लाह फौका ऐदीहिम। हमने कहा ए कुरान बता मेरे नबी का शहर कैसा है। कुरान कहता है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी के वालिद कैसे हैं। कुरान कहता है व वालिदिम व मा वलद। हमने कहा ए कुरान बता मेरे नबी की सैर कैसी है। कुरान कहता है सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी की आल कैसी है। कुरान कहता है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। हमने कहा ए कुरान बता मेरे नबी के यार कैसे हैं। कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। हमने कहा ए कुरान बताना जो मेरे नबी से जुड़ गया वो अबू बकर सिद्दीक कैसा है। कुरान कहता है वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही व सयुजन्नबुहुल अत्क़ा अल्लज़ी यु'ती मालहु यतज़क्का व मा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल आला वला सौफ़ा यरदा। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी का उम्र कैसा है। कुरान कहता है अशिद्दाउ अलल कुफ़ार। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी का उस्माने गनी कैसा है। कुरान कहता है रुहमाउ बैनहुम। हमने कहा कुरान बता मेरे नबी का अली कैसा है। कुरान कहता है अल्लज़ीना युतून ज़काता व हुम राकिऊन। अली पूछना चाहते हो अली वो है जो हालत रुकू में हो सवाल आ जाए ना अली की इबादत छूटती है ना अली की सखावत छूटती है। मेरे करीम आका के प्यारे गुलामों हम उस महबूब का मिलाद मनाने के लिए बैठे हैं। कभी इस उन्वान के ऊपर गौर करें कभी जिंदगी के अंदर कि कायनात की हुजूर सबसे बड़ी नेमत सुभान अल्लाह उसकी झोली में रखी जा रही जिसके अपने बच्चे भी भूखे थे। हजरत सैयदा हलीमा सादी बड़ी खुश नसीब हस्ती है और इतनी खुश नसीब है कि 63 साल हयात तय्यबा ज़ाहिरी मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा की 63 बहारें अपनी नजरों से सैयदा हलीमा ने देखी। यानी हुजूर की सारी ज़ाहिरी हयात तय्यबा तक वो जिंदा रही। हर साल मेरे आका की बारगाह में मेरे हुजूर उन्हें अता फरमाते। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर के अंदर भी वो हर साल आती और सैयदना सिद्दीक़ अकबर भी उसी तरह इज्जत देते जो इज्जत मुस्तफा करीम की पाक बारगाह से उन्हें मिला करती थी। लेकिन सोचने की बात यह कि कायनात की सबसे बड़ी नेमत उसकी झोली में डाली जा रही जिसके अपने बच्चे भी भूखे हैं, जिसके घर में चिराग जलाने के लिए तेल तक मौजूद नहीं है। अकल सवाल करती मेरे मौला तेरा महबूब है, नबियों का सरदार है, सारी कायनात का शहनशाह बनाकर तूने भेजा है। तेरे महबूब का बचपन मेरे मौला मक्का के किसी सरदार के घर गुजरता, कोई नौकर चाकर खादमाएं आगे पीछे होती, ऐशो इशरत के अंदर तेरे महबूब का बचपन गुजरता। दुनिया को पता चलता कि अल्लाह का महबूब कितने ऐश के अंदर जिंदगी गुजार रहा है। लेकिन अल्लाह की हिकमत देखिए, फरमाए मेरे महबूब तुझे मक्का के किसी सरदार के घर तेरा बचपन नहीं गुजारने देंगे,
तुझे उसकी झोली में डालेंगे जिसके अपने बच्चे भी होंगे, ताकि कल को जब इन्हीं मक्का वालों के खिलाफ आप ऐलान हक करें तो कोई मक्का का सरदार उठ के नौज बिल्ला ये ना कह दे कि कल तक हमारे घर में पलते रहे, आज हमारे ही खिलाफ उठ के खड़े हो गए। ऐ मेरे हबीब, तेरा बचपन उस झोंपड़ी में भी गुजारूंगा जिसके अपने बच्चे भी भूखे हों, ताकि दुनिया को पता चल जाए कि मेरे नबी को किसी ने नहीं पाला, बल्कि मोहम्मद के सदके सारी कायनात पाल रही है। वो महबूब इस कायनात में जलवागर होते हैं। हजरत सैयदा हलीमा सादिया फरमाती, मैंने दरवाजे पे दस्तक दी और सरदार मक्का जनाब अब्दुल मुत्तलिब मेरे नबी के दादा जान, उन्होंने कहा मन अलल बाब, कौन है दरवाजे पर? अर्ज किया जी नाम हलीमा है। फरमाया दरवाजा खोल। दरवाजा खुलता है और हजरत हलीमा फरमाती मैं अंदर दाखिल हुई, मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे, नीचे सब्ज रंग की एक चादर है, ऊपर अल्लाह का महबूब है और उसके ऊपर एक सफेद रंग की ऊनी चादर है। ज़ियाउन नबी की दूसरी जिल्द के अंदर जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह अज़री रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, आप फरमाते हैं कि सैयदा हलीमा फरमाती हैं कि मैं आगे बढ़ने लगी ना तो हुजूर के दादा जान ने फरमाया, बेटी तेरा नाम क्या है? अर्ज किया जी हलीमा। बेटी तेरा कबीला कौन सा है? अर्ज किया जी बनु साद। हुजूर के दादा जान ने फरमाया बख बख यानी वाह वाह, हिल्मुन वसादुन खसलातान, के हलीमा भी है यानी बुर्दबार भी है, हौसले वाली भी है, सादुन यानी सादतमंद भी है। आमना बेटी जल्दी कर, मेरा पोता उठा के इसकी झोली में रख। इसके अंदर एक पैगाम है हुजूर, वो पैगाम मोहब्बत ये है कि जिंदगी के अंदर अल्लाह अगर औलाद की नेमत दे तो ये जदीद दुनिया के रौ में चलकर बच्चों के नाम ऐसे ना रखो जिनका कोई माना मफहूम और मतलब ही ना हो। नाम अच्छे अच्छे रखा करो। पता है क्या, कभी नाम अच्छा हो ना तो अल्लाह मुकद्दर भी अच्छे कर दिया करता है। तो कोशिश ये करनी है कि नाम अच्छे हों, और अच्छे नामों में सबसे बड़ी करम नवाजी ये होती है कि अल्लाह उस नाम की बरकत से आने वाले के वजूद के ऊपर भी अपनी रहमतें बरसा दिया करता है। हजरत हलीमा सादिया फरमाती, मैं लेके अपने घर की जानिब जब चली, दरअसल ये सफर उस तलब की जानिब इशारा है कि तलब सच्ची हो और इखलास के साथ कोई दिल में तहैया कर ले। ये ना सोचे मैं गरीब हूं, मेरे वेड़े हुजूर कैसे आएंगे। ये ना सोचो कि मैं माड़ा बंदा हूं, मेरे घर में करम नवाजी कैसे होगी। वो कोट मिठन के शहनशाह ने कहा था ना, अर्ज की थी, अपनी अपनी तलब है, अल्फाज उनके अपने हैं। अर्ज करते हैं कि आका एक बारी लंघ गया। इसके अंदर भी अदब है हुजूर। जहां तक इश्क ये नहीं है कि रोज बुलाते रहो, ये भी इश्क है हुजूर, बस एक बार अगर आप आ जाए, आप एक बार अगर तशरीफ ले आए, सोना एक बारी लंघ गया तो साड़ी जाते दारियां करे सा सिक्का लहा। हुजूर कभी करम नवाजी फरमाए कि आप मेहमान बने और कोट मिठन का आपका उम्मती, आपका आशिक, आपका चाहने वाला मेजबान हो, और हुजूर आप कभी हमारे वेड़े में आ जाए तो पेश क्या करेंगे? अर्ज करते हैं फूल, पान, मिश्री, इलाचियां मंगेसा, इतर गुलाबा थी मल मल दुवेसा। हुजूर कभी आप अगर मेरे पास आ जाएं और हुजूर आप मेहमान हो तो इतर गुलाबों से कभी आपके मुबारक पांव धोऊंगा, कभी मुबारक हाथों को धोऊंगा, और हुजूर कभी आपके चेहरे अनवर को धोऊंगा, आपको सामने बिठाऊंगा। फुल, पान, मिश्री, इलाचियां मंगेसा, इतर गुलाबा थी मल मल दुवेसा। सोना
कंगी करेसा सुरमा लवेसा ते कोल बहेसा बनरा बना के। बस एक बारी लांघिया तू साडी जाते दारियां करे सा सिक्का लहाते। फिर अर्ज करते आका अगर आप आ जाएं तो अपने इलाके की मशहूर सौगातें पेश करूंगा। शिमले दियां सोटियां जयपुर दे चीरे लख लाल नीलम ते पुखराज हीरे। सोना उंज ते गरीबां पर दिल ता अमीर है जो कुछ भी देसा रजा के। बस एक बारी लंघिया तू साडी जाते दारियां करे सा सिक्का लहाते। कभी दिल के अंदर शौक हो ना तो तलब सच्ची हो, शौक पाकीज़ा हो। हमारे अंदर दुनिया का हर शौक है, बस नहीं शौक रहा तो अल्लाह और उसके रसूल के दीदार का कभी शौक पैदा नहीं हुआ। नहीं शौक रहा, अपने बच्चों को भी हमने जोड़ा है तो सिर्फ दुनिया से जोड़ा है। जो बाप अपने बेटे को इम्तिहान में कामयाबी पर अच्छा मोबाइल लेकर देने की शर्त लगाता है कि बेटे अगर तुम मैट्रिक के इम्तिहान में कामयाब हो गए ना अच्छे नंबरों से, मैं तुझे मोबाइल लेकर दूंगा। बाप भी मुतमईन, बेटा भी मुतमईन। अगली ऑफर ये दे दी, बेटे अगर और ज्यादा अच्छे नंबर लेगा तो मैं तुझे एक बेहतरीन बाइक लेकर दूंगा। आली जा वक्त की जरूरत है, कभी अपनी नस्लों को इस जानिब भी जोड़िए। ये लालच जो दुनिया की तलब के लिए है, कभी दीन के लिए भी देकर देखना। अपने बेटे को कभी इतना कह दो कि मेरे बेटे अगर 40 नमाजें बा जमात तकबीर उला के साथ तू पढ़ेगा तो तेरे बाप का वादा है कि तुझे एक बेहतरीन मोबाइल लेकर दूंगा। कभी ये ऑफर भी देकर देखिएगा कि मेरे बेटे अगर तू पूरा साल 5 नमाजें पढ़ता रहे तो तुझे उम्रा का टिकट और उम्रा करवाऊंगा। फिर देखना कि ये लालच औलाद को मोहम्मद अरबी की बारगाह से जोड़ता कैसे है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, अल्लाह मोहम्मद 4 यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद जिसने ईद मिलादुन नबी। हमने अपनी तरबियत का अंदाज ही बदल लिया है। इश्क सच्चा हो और तलब पाकीज़ा हो तो यकीन जानिए कि नस्लें फिर इतनी आला बनती हैं कि बंदा जब मर के कब्र में जाता है, फरिश्ते पूछे आने वाले क्या लेके आया है तो फख्र से कहना फरिश्तों देखो तो सही, मेरी तो नस्लें भी मोहम्मद मुस्तफा की गुलाम बन चुकी है। अंजुमन सुनाए मोहम्मद के इस प्लेटफॉर्म से ये पैगाम मोहब्बत है कि जहां दुनिया का हर काम सिखाते हो वहां 2 काम भी सिखा दो। एक काम ये कि मेरे बेटे जब भी वक्त मिले तेरी जुबान पर दुरूद शरीफ हो, और जब भी वक्त मिले मेरे बेटे ना कुरान की तिलावत छोड़ना, ना मोहम्मद मुस्तफा पर दुरूद पढ़ना छोड़ना। यकीन जानिए नस्लें पाक हो जाती। मैं अक्सर इस मकाम के ऊपर आप हुजूर की मौजूदगी में कई बार मैंने ये अर्ज किया है, तादीस नेमत के तौर पर फिर मैं दोहराना चाहता हूँ। आज माँ बाप भी शिकवे करते हैं कि औलाद नाफरमान हो गई है। पता है फर्मा बरदार बनाने का सबसे बेहतरीन हसीन तरीका क्या है? अगर माँ बावुजू होकर दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आटा गूंदे, बावुजू होकर दुरूद शरीफ पढ़ते हुए खाना बनाए और उसी तरह दुरूद शरीफ पढ़ते हुए अपने बच्चे को पेश करे, ले मेरे बेटे ये खाना खा। रब्बे काबा की कसम वो नस्लें ना कभी माँ बाप की नाफरमान होंगी, ना कभी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाफरमान। लेकिन शर्त यह है कि तरबियत के अंदर ये चीज शामिल कर दी जाए। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, मैं अर्ज कर रहा हूं तलब सच्ची हो और नीयत में इखलास हो, फिर आज भी वेड़े में रंग लग सकते हैं। इमाम शरफुद्दीन बौसीरी रहमतुल्लाह अलैह
شاعر تھے اور بادشاہوں کے قصیدے لکھتے تھے. وقت گزرتا چلا گیا، فالج کا مرض ہو گیا. حکیموں طبیبوں نے لا علاج قرار دے کر چھوڑ دیا. بستر مرگ پہ پڑا تھا، پتہ نہیں کب موت آئے اور مر جاؤں. ایک دن ایک صاحب نظر درویش قریب سے گزرا. اس نے کہا کہ شاعر ہو؟ کہا جی ہاں. کہا بادشاہوں کے قصیدے لکھتے ہو؟ کہا جی ہاں. کہا کبھی حضور کی نعت بھی لکھی ہے؟ کبھی آقا کریم کی نعت شریف بھی لکھی ہے؟ اس نے کہا جی نہیں. اس نے کہا لکھ کر دیکھ، جسے پھرنا منہ کوئی نہیں لگاتا اسے میرا نبی اپنے سینے سے لگا دیا کرتا ہے. لکھتے لکھتے شرف الدین بصیری اس مقام پہ پہنچے. یا اکرم الخلق مالی من الوذ بہ سوا کا اندہ حلول الحادث الامامی. اے تمام مخلوق میں سب سے زیادہ عزت والے اللہ کے رسول، حضور کون ہے میرا آپ کے سوا؟ زمانے کے دکھ درد غم گھیر چکے ہیں، آقا خبر لیجئے، حضور مہربانی کیجئے. یہ کہہ کے آنکھ لگتی اور خواب میں مدینے والا تشریف لے. دنیا کے اندر میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت اتنی پاکیزہ ہے، اتنی پاکیزہ ہے، اتنی پاکیزہ ہے، شیطان ہر روپ دھار کے آ سکتا ہے خواب میں اور گمراہ کر سکتا ہے، پر صورت مصطفیٰ میں شیطان کبھی نہیں آ سکتا. یہ میرے نبی کی صورت ہی اتنی پاکیزہ اللہ نے بنائی ہے. میرے آقا خواب میں آئے اور بصیری کے سرہانے آ کر حضور میں. یہ کرم نوازی امتی کے لیے اس لمحے یہ معراج سے کم اعزاز نہیں. امتی کی یہ معراج ہے کہ جس کی آنکھ بند ہو اور سامنے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ کر. آقا کریم سرہانے تشریف فرما تھے. فرمایا بصیری وہ جو رات کو ہماری نعت لکھتے لکھتے تیری آنکھ لگ گئی تھی، سنانا کیا لکھا تھا؟ حضور کوئی پیار کرنے والا اور پیار بھی پھر کرنے والا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ہستیوں کا، وہ جب دکھ اور درد کے مشکل مرحلے میں مرشد بھی حال پوچھنے آ جائے نا تو بندہ حال کم سناتا ہے اور آنکھ سے آنسو زیادہ بہاتا ہے. تو غم گسار جب ایسا مل جائے تو پھر اپنے غم بھول جاتے ہیں اور بندہ اپنے مقدر پہ ناز کرتا ہے کہ کتنا خوش نصیب ہوں جس کا حال پوچھنے کے لیے مرشد آ گیا ہے. وہ عاشق کتنا خوبصورت مقام اور مرتبے والا ہوگا جو لا علاج قرار دے دیا جائے پھر حال پوچھنے نبیوں کا تاجدار. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرمایا تو امام بصیری کہتے میری آنکھوں سے آنسو گر پڑے. عرض کی لجپالا لاگر لا علاج اٹھنے کے قابل بھی نہیں ہوں، لیکن میرے آقا آنے کی خبر ہوتی میں گھر سجاتا، میں گلیاں سجاتا، میں دوست یار بلاتا، میں عاشق بلاتا، پھر میں بتاتا کہ دیکھو تو صحیح کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے. کہ آج دیکھو تو صحیح میں کتنا خوش نصیب ہوں جس کے گھر نبیوں کا سردار آ گیا. امام بصیری کہتے ہیں کہ میں نے عرض کی حضور مجھ سے تو اٹھا بھی نہیں جاتا. لجپال نے دست رحمت آگے بڑھایا. حضرت جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور عرض کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک دن عصر کی نماز پڑھا کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کو پیار دے رہے تھے اور دونوں مبارک ہاتھ یوں بچوں کے رخساروں پر میرے آقا لگا رہے. آپ فرماتے ہیں میں عمر میں بڑا تھا پر کرم کا یہ انداز میں دیکھ کے مجھ سے رہا نہ گیا. وہ کہتے ہیں میں گھٹنوں کے بل ہو کے بچوں کے برابر آ کے میں بھی اسی لائن میں لگ کر کھڑا ہو گیا. اللہ کہتے جب میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل قریب آیا تو حضور نے مسکرا کے فرمایا جابر بن سامورہ تو بھی آ گیا ہے؟ کہتے میں نے ہاتھ باندھ کے عرض کی لجپالا جب آپ بچوں کو اس طرح پیار دے رہے تھے حضور مجھ سے پھر رہا نہیں.
وہ کہتے ہیں کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وہ مبارک ہاتھ جب اسی طرح میرے رخساروں پر بھی لگائے نا تو کہتے کأنما اخرجہ من جونت عطار، کہتے یوں لگتا ہے جیسے عطر بیچنے والا عطر کے ڈبے کے اندر وہ عطر اکٹھا کر کے رکھتا ہے، کہتے یوں لگتا ہے کہ آقا کریم ابھی اس سے ہاتھ نکال کر میرے رخساروں پہ لگا رہے تھے، اتنی خوشبو میرے آقا کے مبارک ہاتھوں سے آ رہی تھی۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ کریم آقا نے فرمایا بصیری نعت ہمیں بھی سنا۔ عرض کرتے ہیں آقا فالج کا مریض ہوں، مجھ سے تو اٹھا بھی نہیں جاتا۔ حضور نے فرمایا کہاں تکلیف ہوتی ہے؟ ساتھ ہی اپنا رحمت والا ہاتھ آگے بڑھایا، فرمایا یہاں تکلیف ہوتی ہے، یہاں ہوتی ہے، یہاں ہوتی ہے، بس حال پوچھتے جاتے تھے اور دکھ اور درد مٹتے چلے جاتے تھے۔ چند ہی لمحوں کے اندر شرف الدین بصیری کہتے میں اٹھ کے تندرست ہو کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا، سامنے چہرہ مصطفیٰ، میں ہاتھ باندھ کے پڑھ رہا تھا مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لکل حال من الاحوال مقتحم۔ کہتے میں پڑھ رہا تھا، کریم آقا مسکرا رہے تھے، جاتے ہوئے اپنے مبارک ہاتھوں سے چادر اتار کے میرے نبی نے دی، فرمایا تیرے سرانے رکھ رہا ہوں، جب آنکھ کھلے تو اٹھا کے دیکھ لینا۔ دنیا کے کسی شخص کو خواب آئے، خواب میں جو ملے آنکھ کھلتی ہے تو پاس نہیں ہوتا، لیکن جس پر کرم نوازی مدینے کے لجپال کی ہو جائے نا، آنکھ کھلی تو وہ چادر مبارک سرہانے پڑی تھی، تندرست ہو کے فجر کی اذان کی آواز آئی، مسجد کی گلی میں جاتے ہوئے نظر آئے۔ کاش یہ سوچ، یہ فکر اور یہ جذبہ ہماری نسلوں کے اندر بھی پیدا ہو جائے۔ 5 وقت کے اذان کا بلاوا، یہاں میلاد شریف کی محفل ہے نا جی، دعوت دینے والوں نے دعوت دی ہوگی، جو نہیں آئے کل پرسوں جب بھی کوئی ملتا ہے بندہ کہہ دیتا ہے کہ جناب تو انہوں دعوت بھی دیتی تو اسی پھر بھی نہیں آئے۔ میرے اور آپ کے بلاوے کے اوپر اگر کوئی نہ آئے تو ہم بعض اوقات ناراضگی ناسی اظہار محبت کے طور پہ بھی اسے کہہ دیتے کہ بھئی تینوں سدیا سی تو پھر بھی نہیں آیا، مجھے بلاؤ، مجھے بتاؤ وہ جو 5 وقت کا اللہ کے گھر سے بلاوا آتا ہے، کیا اللہ کو ہم جواب دہ نہیں ہوں گے؟ اگر اس نے ہم سے پوچھ لیا میرے بندے 5 وقت میرے گھر سے تجھے صدا ملتی تھی حی علی الفلاح، دونوں جہانوں کی کامیابی چاہتا ہے تو مسجد میں آ جا، تو پھر بھی توجہ نہ کرتا تھا، میرے بندے بتا کیا تجھے رب کے بلاوے کے اوپر تیرے دل نے کبھی تجھے اتنا بھی نہیں کہا کہ کبھی تو شرمندہ ہو کے آواز پہ لبیک کہتا ہوا اللہ کے گھر چلا جا؟ فجر کی اذان کی آواز کانوں میں پڑی۔ شرف الدین بصیری کہتے ہیں لاغر تھا، لاچار تھا، پر خواب میں مدینے والا مل گیا، سارے غم دور ہو گئے، تندرست ہو کے مسجد کی گلی میں جا رہے۔ آگے ایک مجذوب فقیر دیوانہ پھرتا تھا، اس نے روک لیا، ولایت کی طاقت سے ہاتھ پکڑ کر جھنجھوڑا، کہا مولانا خیر ہے، آج رنگ بدلے ہیں، چال بدلی ہے، ڈھال بدلی ہے، کون ملا تھا رات کو؟ کون مل گیا تھا راتوں رات؟ ظاہر ہے جن کے اوپر کرم ہوتا ہے وہ چھپاتے ہیں، خالی بانڈے پھر گنے کھڑک دینے، بھرے ہوئے بانڈے پھر الٹی ہی چال چلتے ہیں، دیوان گانے عشق آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے۔ عاشقوں کا اپنا انداز ہوتا ہے، انہوں نے نا بصیری نے رحمت اللہ علیہ نے چھپانا چاہا، وہ درویش بولا، اس نے کہا مولانا دنیا ہمیں دیوانہ پاگل کہتی ہے پر خبر ہم ساری رکھتے ہیں، لوگ کہتے ہیں پاگل جا بندہ ہے دیوانہ، انہوں کی پتا، فرمایا خبر ہم ساری رکھتے ہیں، مولانا سچ بتا کون خواب میں آیا تھا؟ امام بصیری چپ رہتے ہیں اور وہ دیوانہ بول کے کہہ رہا تھا، سن بصیری جب خواب کے اندر نبیوں کا سردار آیا، آقا سامنے تھے، تو نعت پڑھ رہا تھا، میں چوکھٹ پہ کھڑا سارا نظارہ دیکھ رہا تھا۔
हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद हक फरीद या फरीद। और किबला कभी इस बात के ऊपर गौर व फिक्र कीजिएगा, आज ना दावत यही चल रही है कि बस आका करीम तशरीफ ले आए, अब हुजूर की जात से जुड़ने की जरूरत नहीं है, बस जो पैगाम मेरे नबी ने दे दिया उस पर अमल कर, यही मोहब्बत है ना। सहाबा किराम ने जो पैगाम मोहब्बत दिया, दुनिया के सबसे पाकबाज मुरीदों ने कायनात के सबसे बड़े मुर्शिद का जो अदब किया, जो ताजीम की, पैगाम दिया कि अल्लाह की इबादत के अंदर भी मुस्तफा का अदब मलहूज़े खाते रहता। हजरत उबई बिन काब को रज़ियल्लाहु ताला उम्मत मुहम्मदिया का बेहतरीन कारी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने पैगाम दिया, फरमाया मेरे हबीब अब की बार, पहले जिब्रील आता था दौर करने, जिस तरह हुफाज़ कराम एक दूसरे को कुरान सुनाते हैं, मेरे नबी की बारगाह में जिब्रील अमी आया करते। एक बार ये पैगाम में मोहब्बत भी मिला, फरमाया इन्नल्लाह अमरा का अन तक़रा अल कुरान अला उबई इब्न काब। ऐ मेरे हबीब, अब की बार कुरान जिब्रील को नहीं सुनाना, इस बार कुरान सुनाना है तो उबई इब्न काब को सुनाना है रज़ियल्लाहु ताला। हजरत उबई बिन काब को जब ये पैगाम मिला था तो वजद में आ गए, अर्ज करते हैं अल्लाह सम्मानी या रसूल अल्लाह, अल्लाह सम्मानी या रसूल अल्लाह, हुजूर अल्लाह ने मेरा नाम लिया है, अल्लाह हुजूर अल्लाह ने मेरा नाम लिया है, मेरे करीम आका अल्लाह ने मेरा नाम लेकर पैगाम भेजा है। फरमाया हाँ हाँ उबई बिन काब, आज जिब्रील अल्लाह का पैगाम लेकर आया और तेरे नाम के साथ पैगाम आया। गिरे मेरे नबी के कदमों में, कदम चूम के कहा कि जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आका आपने खरीद कर अनमोल कर दिया। हाय हाय आका, आपकी बारगाह जब तक मिली न थी कौन उबई इब्ने काब को जानता था, आपका दर क्या मिला कि हाज अल्लाह भी हमारे नाम के साथ पैगाम दे रहे। हजरत उबई इब्ने काब नमाज पढ़ रहे और हालत नमाज के अंदर, ये सही बुखारी के अंदर और सही मुस्लिम दोनों की मुत्तफक अलैह हदीस है। हजरत सईद इब्ने मुअल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में भी यही है और हजरत उबई इब्ने काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में भी यही पैगाम है। मेरे करीम आका ने पैगाम भिजवाया, फरमाया उबई इब्ने काब से कह दो, रावी हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला, फरमाया उसे कह दो हुजूर बुला रहे। वो पढ़ रहे थे नमाज, अदब देखिए सहाबा किराम ने हालत नमाज के अंदर भी जारी रखा। पैगाम में मोहब्बत आया, हजरत उबई इब्ने काब ने नमाज को तोड़ा ना, जल्दी जल्दी मुकम्मल किया और इस जल्दी जल्दी की तकमील में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचने में थोड़ी देर लग गई। हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब कुछ देर के बाद आए तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उबई इब्ने काब आने में देर क्यों की है? कदे कदे साईं फिर पूछ भी लेंदे ना, उम्मत नूं दस्सण वास्ते कुछ पैगाम पहुंचाना जरूरी अज हद जरूरी भी होता है। फरमाया आने में देर क्यों कर दी? आका ए करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब में नमाज पढ़ रहा था। आपने फरमाया नमाज तो पढ़ रहे थे, कुरान नहीं पढ़ा? हुजूर पढ़ता हूँ। फरमाया ये आयत नहीं पढ़ी कभी, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबु लिल्लाहि वलिर्रसूलि इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम। ए ईमान वालो, जब अल्लाह बुलाए और अल्लाह का रसूल बुलाए फिर फौरन आ जाया करो, क्योंकि दिलों को जिंदगी उस वक्त तक मिलती नहीं जब तक नबी के बुलावे पे फौरन लब्बैक ना कह दिया जाए। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, फौरन हाजिर हो जाया करो। उन्होंने अर्ज किया आका नमाज पढ़ते पढ़ते देर हो गई। इत्थे किबला हुण ओ जेड़े नमाज दे विच अदब क्या बाद विच भी अदब दे कायल नहीं,
انہوں نے ایک بہت بڑی علمی شخصیت انور شاہ کشمیری نے لکھی. اس نے بخاری شریف کی ایک شرح بھی لکھی ہے فیض الباری عربی کے اندر. لیکن یہ جو میں ان کی بات اب بیان کرنے لگا ہوں یہ فیض الباری میں نہیں بلکہ جامع ترمذی کی ایک مختصر سی شرح العرف الشذی علی جامع ترمذی، مختصر سی شرح اور بڑی کتاب کے بالکل 2-4 لائنوں میں بھی اتنی لکھتے. اس کے اندر اس نے اس حدیث کی وضاحت کرتے ہوئے لکھا. اس نے کہا انا اجابت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تبطل الصلاۃ، کہ جسے حضور بلا پھر وہ آقا کریم کے بلاوے پر فوراً حاضر ہو جائے تو اس کی یہ حاضری اس کی نماز کو توڑتی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا ان میں تھوڑا جا واضح کر کے اور عرض کر دے. امتی کھڑا ہو حالت نماز میں 2 رکعتیں فرض کی اب پڑھ چکا ہے، بلاوا آ گیا میرے نبی کا. امتی پر لازم یہ ہے کہ نماز وہیں پر چھوڑ دے، آقا کریم کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے، سبحان اللہ. پھر حضور کچھ ارشاد فرمائے، امتی سنتا رہے. میرے اور آپ کے لیے الگ مسئلہ ہے. میں نماز میں ہوں، آپ کہہ دیں السلام علیکم، میں حالت نماز میں آپ کے سلام کا جواب دے دوں، میری نماز ٹوٹ جائے گی. کیونکہ باہر سے کسی کی آواز سن کر اس کے اوپر میں نے جواب دیا، میں عبادت سے نکل گیا. لیکن آقا تیری عظمت پر قربان جائے، حضور آپ کی شان، مقام، ادب اور مرتبے پر قربان جائے. امتی نے پڑھی یہ 2 رکعتیں، پیغام آ گیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب نماز وہیں پہ چھوڑو، حضور کی بارگاہ میں آ جاؤ، حضور کچھ ارشاد فرمائے، تم سنتے رہو یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما دے کہ یہ پکڑ پیسے، جا مدینے کے بازار میں گھر کا سامان لے کر آ، گھر کا سامان لے کر آ. امتی بازار میں جائے، خرید و فروخت کرے. انہوں خریدن لگے، انہیں کہنا تے ہے نا دکاندار نو آ فلانی چیز دے وے ہے جی، بولنا بھی پینے، دسنا بھی پینے. امتی بول رہا ہے، باتیں کر رہا ہے، 2 رکعتیں پڑھ چکا ہے، حکم نبی پاک کا ہے، بازار گیا، چیز خریدی، آقا کی بارگاہ میں آ گیا. حضور نے فرمایا چل اب واپس چلا جا. محدثین کہتے ہیں اس نے نماز جہاں سے چھوڑی ہے وہیں سے شروع کرے، یہ نماز ٹوٹی نہیں بلکہ جاری رہی ہے. نعرہ تکبیر، کیا بول میرے ویر کدو بولنا ہے؟ نعرہ رسالت یا رسول اللہ. بول دے رہے میں سے جو اگیڑے بر تو سڑی بولنا. نعرہ تکبیر بھی بول چھڑو. نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، اللہ محمد جار یار، حاجی خواجہ کتب فرید، ہمیشہ سرکار زندہ باد. کیا بات. نے فرمایا کہ انا اجابت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تبطل الصلاۃ. اس نے کہا بلاوا نبی پاک کا آ جائے، پھر جو کام آقا کہہ دے کرنے لگ جاؤ. اللہ کی عبادت بھی جاری رہتی ہے، محمد عربی کی اطاعت بھی جاری رہتی ہے. اور فتح الباری شرح صحیح بخاری کے اندر ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس موقع پہ لکھا انا اجابت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرض یاصل مرء بترکہ. حضور بلان امتی حاضر نہ ہو گئی، آدھن نبی پاک دے بلاوے تے حاضر ہو جانا امتی تے فرض ہے. یاصل مرء بترکہ، اگر حاضر نہیں ہوگے تو گناہگار ہو جاؤ گے. اور صحیح مسلم کتاب الصیام کے اندر فتح مکہ کے لیے جب لشکر نکلا نا مسلمانوں کا کریم آقا کی قیادت میں، رمضان المبارک کے فرض روزے تھے، نفلی روزوں کی بات نہیں ہو رہی. سب صحابہ نے روزے رکھ لیے. کچھ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین طبیعت کے اندر کچھ کمزوری اتنی محسوس کی کہ تقریباً عصر کا وقت ہو چکا تھا، لیکن افطاری کے وقت تک روزہ نبھانے کی طاقت نہ رہی.
कुछ सहाबा की, सब की ना, वो ना चुपके से करीम आका की बारगाह में आके कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर जिस्म में अब ताकत नहीं रही, सफर है, कोशिश की है निभाने की, लेकिन अब रोजा निभाने की हिम्मत नहीं रही। मेरे करीम आका ने उम्मती की परेशानी देखी तो सहाबा को हुक्म दिया, फरमाया पानी का प्याला लेकर आओ। परेशान उम्मती है, रोजा मदीने वाला खुद इफ्तार कर। हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, परेशान उम्मती हो और उम्मती की परेशानी को नबियों का ताजदार हाल कैसे कर रहा है। हुजूर ने खुद रोजा इफ्तार कर दिया। पूरे लश्कर को हुक्म हुआ, कम अज कम ये 8-10 हजार का लश्कर था, कोई थोड़े बहुत सहाबा नहीं थे। फर्ज रोजे रमजान अल मुबारक के, फरमाया सबको कह दो रोजा इफ्तार कर लो। सब सहाबा ने रोजा इफ्तार कर दिया। चंद सहाबा किराम जो तबीयत के एतबार से रोजा निभाने की कैफियत और हालत में थे, उन्होंने दिल में सोचा कि नहीं यार, साडे विच अजे तबीयत च इन्नी कमजोरी नहीं आई, असी इफ्तारी दे वक्त तक रोजा निभा लवांगे, लिहाजा असी रोजा नहीं छड़ते। अब सुनो, इबादत खुदा की है ना रोजा, लेकिन कबूल कैसे होता है। वो सहाबा किराम जो निभाने की ताकत रखते थे, उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, हम इफ्तार नहीं करते, हम तो इसे पूरा निभाएंगे। खबर मेरे आका की बारगाह तक पहुंची, आपने पैगाम दे दिया, अखबिरूहुम उलाइकल उसात, उलाइकल उसात, उन्हें बता दो अब एक लम्हे के लिए भी रोजे जैसी फर्ज इबादत निभाने के लिए एक लम्हा भी आगे जाएंगे, सवाब नहीं मिलेगा, गुनाहगार हो जाएंगे, गुनाहगार हो जाएंगे। या रसूल अल्लाह, फर्ज इबादत रमजान के रोजे निभाना चाहते हैं, ताकत भी है, फरमाया ना, इबादत तो उसी की कबूल है जो इताते मोहम्मद मुस्तफा करेगा, क्योंकि इताते मुस्तफा ही इताते खुदा है। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, इसी मकाम के ऊपर एक और किताबुल अज़ान सही बुखारी के अंदर हदीस पाक है। सहाबा किराम ने अदब कैसे किया। कबीला बनी अमर बिन औफ के यहाँ सुलह करवाने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। पीछे से अजान का वक्त आ गया, सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अजान पढ़ी। सारे सहाबा मुंतजिर हैं कि आका करीम तशरीफ लाए और मुसल्ला इमामत पे खड़े होकर नमाज पढ़ाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह करवाते करवाते मामलात में कुछ ताखीर हो गई और हजरत सैयदना बिलाल ने अर्ज किया सैयदना सिद्दीक़ अकबर की बारगाह, अर्ज करते हैं कि आप मेहरबानी कीजिए, मुसल्ले पे खड़े होकर आप नमाज पढ़ा दें। ये तरबियत इस पैगाम से समझ आती है कि मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम की तरबियत कर दी थी कि मेरे होते हुए अगर मैं मुसल्ले पे ना हूं तो मुसल्ले पे खड़े होने का हकदार अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। हजरत सिद्दीक अकबर मुसल्ला इमामत पे खड़े होते हैं, उधर से लजपाल खुद मस्जिद नबवी में तस्फीक की गई। हल्का सा ये ताली बजाने का, एक ताली यूं दोनों हाथों से यूं, एक है हल्की सी यहाँ पर आवाज जिससे इमाम को मुतवज्जे किया जाए। इसी हदीस के अंदर ही इख्तिताम पर इस चीज से मना कर दिया गया था और फिर हुक्म था कि सुबहान अल्लाह या अल्लाह अकबर कह के इमाम को मुतवज्जे किया करो, ये तस्फीक नहीं, ये औरतों का काम है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम मोहब्बत इस अंदाज में अपने सहाबा को दिया हुआ था। आका करीम आगे बढ़ते आए, तशरीफ लाए, सफों को चीरते हुए हुजूर आगे तशरीफ लाते, सहाबा सफें छोड़ गए। विसाल मुबारक के अयाम के आखिरी 3 दिनों में भी ये वाक़या हुआ था। 3 दिन मुसलसल नमाजें हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने पढ़ाई थी। 3 दिनों के बाद जब यार का मुखड़ा देखा बारका से तरह, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुजरा मुबारक से पर्दा हटाया और देखा कि कितने प्यारे लगते हैं मेरे गुलाम, जो अबू बकर सिद्दीक के पीछे कितने सुकून से नमाज पढ़ रहे हैं।
لیکن وہ جڑے نیڑے لگ کے کھڑے سن نا انہاں تو رہا نہ گیا. حالت نماز دے وچ انہاں 3 دناں تو بعد یار دا دیدار ہویا تے انہاں قبلے تو منہ پھیر کے یار دا دیدار شروع کر دیا. انہاں تو بعد وچ پوچھیا گیا، ویسے سارے ہی پھیر لیا لیکن انہاں تو بعد وچ پوچھیا گیا 3 دناں تو بعد محبوب دا دیدار کیتا جے حضور دا چہرہ کہو جہا لگدا سی. انہوں نے کہا کأن وجہہ ورقۃ مصحف. صحابہ کہتے ہیں 3 دن کے بعد جب ماہی کو دیکھا تو یوں لگتا تھا چہرہ انور جیسے قرآن کے ورقے کھلے ہوئے، جیسے قرآن کے ورقے کھلے ہوئے ہوں. لیکن یہ قبیلہ بنی عمر بن عوف کی صلح کروا کے میرے آقا اگلی صف میں چلتے چلتے تشریف لے آئے. سب سے پہلی صف میں حضرت صدیق اکبر متوجہ ہوئے. کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ حضور پہلی صف میں آ گئے ہیں. ناکاسا ابو بکر علی عاقبیہ، اپنے پاؤں کی انگلیوں کے بل سیدنا صدیق اکبر پیچھے ہونے لگے. کریم آقا نے فرمایا اسبت مکانہ کا یا ابا بکر. ابو بکر صدیق مصلی پہ کھڑا ہے، مصلی پہ کھڑا رہے. اتنی بڑی کرم نوازی تھی کہ حالت نماز کے اندر امام بخاری لکھتے ہیں حضرت صدیق اکبر نے ہاتھ کھڑے کر دیے اللہ کی بارگاہ. کیا جو زور دا حکم آ گیا ابو بکر تو اتنے ہی کھڑا رہے. اور کریم آقا پیچھے فحمد اللہ واسنا علیہ، اللہ دا شکر ادا کر رہے ہیں حضرت صدیق اکبر کہ واہ مولا تیرا کرم آج تیرے یار نے انیاں عزتاں دے چھڑیاں نے سن، لیکن ساتھ ادب. اللہ کا شکر ادا کر کے پھر سیدنا صدیق اکبر پیچھے پلٹ آئے. لجپال مصلی امامت پہ آ گئے. نماز پڑھا لی گئی اور نماز کے بعد میرے کریم آقا نے حضرت ابو بکر صدیق کو بلا کر کہا، فرمایا ما منعک ان تصلی اذ امرتک. ابو بکر میں نے تجھے کہا تھا کہ نماز پڑھاؤ، کس نے روک دیا؟ تو پیچھے آ گیا. ادب میں دھلے ہوئے صدیق اکبر کے جملے سنیے. عرض کرتے ہیں ما کانا لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ. حضور میری کی اوقات ہے، میرے تے باپ دی بھی یہ مجال نہیں. اللہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم آقا میرے تو باپ ابو قحافہ کی بھی یہ مجال نہیں ہے کہ حضور کھڑے اور ہم مصلی امامت پہ کھڑے رہ جائیں. یہ ادب حالت نماز کے اندر بھی جاری و ساری رکھا. اور لجپال کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے غلاموں، یہ پیغام محبت اس اعتبار سے بھی میں دے رہا ہوں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خیال آنے سے نمازیں ٹوٹ جاتی ہیں. عاشق کہتے ہیں کہ وہ نماز ہی نہیں ہے جس میں یار کا خیال نہ آ جائے. وہ نماز ہی نہیں ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے یہاں پر لکھا، وہ کہتے ہیں کہ میں درویشوں فقیروں کو مانتا ہی نہیں تھا. ایک دن سر راہ چلتے ہوئے میں گزرا اور ایک اللہ کے ولی شیخ یوسف نساج رحمت اللہ علیہ کی محفل جاری تھی. کہتے میں عقیدت مند کوئی نہیں تھا، فلسفی آدمی تھا. وہ جس دوست سے ملنا تھا وہ اللہ کے ولی کی محفل میں بیٹھا تھا. کہتے میں بہ گیا آ کے تو میں اس اڈیق وچ بہ گیا کہ ہن محفل مکدی ہن مکدی. میں اپنے چ کئی بیلی اس اڈیق وچ ہوندے نے، لیکن یہ محفل ذرا روٹین سے ہٹ کر ہوتی ہے. پاک پتن شریف سے یہاں تک پہنچے ہیں تو تقریر اور چیز ہوتی ہے. تربیت کے رنگ کے ساتھ کوئی محفل جاری ہو تو یہ خاصہ انجمن ثنائے محمد کا ہے، جہاں محفل ادب کے دائرے میں رہ کر ہوتی ہے. اور یہ ادب ہی ایمان کی بنیاد ہے. الایمان کلہ ادب. جسے ادب نہ ملا اس کا ایمان سمجھ لو مکمل ہی نہیں. اور جسے ادب مل جائے اس کا ایمان، اسے ایمان کی معراج مل جاتی ہے جسے ادب مصطفیٰ نصیب ہو جایا کرے. میں عرض کر رہا ہوں یہی خاصہ ہے انجمن ثنائے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. حضرت امام غزالی کہتے ہیں میں بوجھل دل کے ساتھ بیٹھ گیا کہ نہیں میرا دوست اٹھے تو میں آدھی کوئی گل بات کراں. کہتے اٹھ کے اپنے دوست سے ملا، میں رات کو سویا، مجھے اللہ کا دیدار ہو گیا. اللہ کا جب دیدار ہوا تو فرماتے ہیں کہ
मालिक ने पैगाम दिया, गजाली ये हमारे वलियों की महफिल में बैठने का पहला इनाम है, अगर मुसलसल उनसे जुड़ जाए तो ये नवाजिशात जारी रहेंगी। आप फरमाते हैं कि जब से मैं वलियों से जुड़ा फिर मैं तहियात में आकर बैठता। 14 साल का मामूद इमाम गजाली कहते मैं जब भी तहियात में बैठता और मैं ये पढ़ता, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीय्यु, ए अल्लाह के प्यारे हबीब, ए अल्लाह के प्यारे नबी, आप पर सलाम हो। कहते इतना पढ़ के मैं रुक जाता था। उलमा बैठे 3 तस्बीहात से ज्यादा की मिकदार रुकें तो सजदा साहब पड़ जाएगा, अगले फर्ज के अंदर ताखीर हो जाए इतनी सी तो सजदा साहब पड़ जाता है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि हजरत ये रुकने का मकाम नहीं है, आप क्यों रुकते हैं? उन्होंने कहा भाई बड़ी सादा सी बात है, बंदा किसी को सलाम कहे दुनियादारी के अंदर भी, अगर सलाम का जवाब ना मिले तो अगली बात करने को दिल नहीं करता। सलाम बंदा किसी को कहे जब तक अगला जवाब ना दे अगली बात करने को दिल नहीं करता। इमाम गजाली कहते हैं मैं सलाम करता हूं अल्लाह के प्यारे हबीब को, जब तक जवाब ना मिले मैं अगली बात करता ही नहीं हूं। पूछा गया गजाली कितनी देर लगती है? कोई 5-10 घंटे, कोई 2 घंटे, कोई 1 घंटा, 15-20 मिनट। उसने कहा नहीं, जब दिल के राबते मजबूत और उस बारगाह से ताल्लुक जब पक्का हो जाए फिर फासले सिमट जाते हैं, दूरियां खत्म हो जाती हैं। मेरी जुबान पर अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु का जुमला मुकम्मल बाद में होता है, रोज़ा अनवर से मुझे जवाब पहले मिल जाता है। ये करम नवाजी होती है। आखिरी बात करके मैं इख्तिताम की जाने बढ़ता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत की बात करते हैं, लजपाल अता कितना फरमाते हैं। अदी बिन हातिम ताई का बेटा है, शहर मक्का के बाजार में चल रहा है, इस्लाम कबूल कर चुका है, बड़ा आदमी था, उसका बेटा था। बाजार से गुजरा तो लोग इकट्ठे हो गए, पूछने लगे कि तू हातिम ताई का बेटा है, बता तो सही तेरा बाप सखावत कैसे करता था। दुकानदारों का बाजार में रश लग गया। और मैं ये भी अर्ज करना चाहूं कि ये जितने आज तरक्की याफ्ता बाजार है ना, मक्का शरीफ के अंदर दौरे जाहलियत में भी जब तिजारत की जाती थी तो उस वक्त कपड़े का बाजार अलग था। डॉक्टर नूर मोहम्मद गफारी ने इस्लाम का निज़ाम मईशत और इस्लाम का कानून तिजारत किताब लिखी, उस दौर में उसने लिखा हुजूर, वो कहते हैं कि उस दौर में कपड़े का बाजार अलग था, मक्का शरीफ चमड़े का बाजार अलग था, खुशबुओं का बाजार अलग था, और जूते जहां बिकते थे वो मार्केट अलग थी। पूरी मार्केटें दौरे जाहलियत में थी उस दौर में। इतना बड़ा सखी उसका बेटा गुजरा, लोग इकट्ठे हो गए बाजार के। उन्होंने कहा अदी बिन हातिम बता तेरा बाप कितना बड़ा सखी था। उसने कहा जी 10 दरवाजे थे, 7 दरवाजे थे, एक मांगता आता, एक बार मांगता, फिर मांगता, फिर मांगता, फिर मांगता, एक सवाली 10 बार मांगता। मेरा बाप नौकर के हाथों नहीं अपने हाथों से उसे खैर दे देता। उसने कहा अच्छा। चलते चलते ये बातें मशहूर हो, रश बन गया। इधर से इमाम हुसैन तशरीफ ले, आपने फरमाया ये कौन है जो मेरे नाना के शहर में रश लगा कर खड़ा है? बड़े लोग हैं ना जी, बड़े लोग हैं ना, ये कौन है जो मेरे नाना के शहर में रश लगा के खड़ा है? हुजूर ये अदी बिन हातिम है, हातिम ताई का बेटा, क्या कर रहे हैं? अर्ज किया हुजूर बाला ये अपने बाप की सखावत की बातें सुना रहा। फरमाई से इधर बुलाओ। करीब बुला के पूछा कितना बड़ा सखी था? उसने कहा जी 10 दरवाजे। फरमाया ये कोई कमाले सखावत नहीं, ये तो नक्शे सखावत है। 10 दरवाजे हैं, एक सवाली है। पंजाबी चंद ने 21 बारी इन्ना क्यों नहीं दे दिता, दोबारा मंगण दी लोड़ ही ना पैंदी। ये कमाले सखावत नहीं, ये सखावत का नक्श है। इमाम हुसैन ने कहा मैं तुझे बताता हूं, मेरे नाना का एक ही दरवाजा है, कई दरबार नहीं। टाट की बोरी लटकी होती थी, मंगता आके अर्ज करता हुजूर मुझे अता फरमाइए। मेरे नाना इतना देते,
اتنا دیتے وہ جو سوالی بن کے آتا تھا سلطان بنا دیا. سبحان اللہ. سید نصیر الدین نصیر گولڈوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ اب تنگی یہ داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ. آقا کی بارگاہ میں آگے نا فرمایا کہ امام اہل سنت نے تو لکھا تھا نا مانگنے کا سلیقہ طریقہ. فرمایا دنیا کے کسی بادشاہ کے پاس جاؤ صدا دینی پڑتی ہے. در مصطفیٰ کا مزاج الگ ہے. یہاں لب بند، لب کھولنے اور آواز نہیں دینی. لب وہاں ہیں، آنکھیں بند ہیں اور پھیلی ہے جھولیاں. آقا کی بارگاہ سے منگتا خیرات مانگ رہا. لب وہاں ہیں، آنکھیں بند ہیں، پھیلی ہے جھولیاں. آقا کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. سید نصیر الدین نصیر گولڈوی لکھتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ. ہے آج وہ مائل با عطا اور بھی کچھ مانگ. سبحان. اور پھر کہا کہ جن لوگوں کو شک ہے کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ. اور سرکار کا در ہے، در شاہاں تو نہیں، جو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ. ہے آج وہ مائل با عطا اور بھی کچھ مانگ. اور پہنچا ہے جو اس در پہ تو رہ رہ کے نصیر آج کم ظرف نہ بن، ہاتھ بڑھا اور بھی کچھ مانگ. ہے آج وہ مائل با عطا اور بھی کچھ مانگ. منگتا تو رہا منگتا، کوئی شاہوں میں دکھا دو جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو اور تیرے ٹکڑوں پہ پلیں غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. آقا جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. انہی الفاظ کے ساتھ اجازت کا خواستگار ہوں. اللہ رب العزت یہ خوبصورت محفل اور میرے مجلس اللہ سب کو سلامت رکھے اور محبتوں کا پیار کا یہ سلسلہ جاری و ساری رہے. وما علیہ الا البلاغ. سلام علیکہ یا رسول، سلام علیکہ یا حبیب، سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، عرش کی معراج والے، آسیوں کی لاج والے. سلام علیکہ یا رسول، سلام علیکہ یا حبیب، سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. سیدو سرور محمد نور جان، بہتر ہو بہتر شفیع مجرمان. السلام خدا کے حاضر ناظر رسول، یہ سلام آج جانا ہو قبول.
الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم یا غفور الرحیم رحم فرما. ایمان کامل، یقین محکم، عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرما. یا الہ العالمین تمام بیمارانو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. بے اولادانو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. اولاد نرینہ عطا فرما. طالب علمانو علم نافع عطا فرما. امتحانہ وچ کامیابیوں و کامرانیاں عطا فرما. بے گناہ قیدیانو رہائی عطا فرما. گناہگارانو معافی عطا فرما. بے روزگارانو رزق طیب بلا مشقت باعزت عطا فرما. تمام حاضرین دی جائز دلی مرادان پورا فرما. سب دی جان مال عزت آبرو دی حفاظت فرما. انتظامیہ نو آئندہ سال اس تو بھی بہتر بادب پر کیف مقبول بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفل پاک کرن دی توفیق عطا فرما. اہل علاقہ تے اپنی رحمت فرما. ملک پاکستان تے اپنی رحمت فرما. حضور دی ساری امت تے اپنی رحمت فرما. یا رب العالمین سب دی خیر سب دا بھلا. بیدک الخیر بیدک الخیر بیدک الخیر. انکا علی کل شیء قدیر و طفیل رحمت للعالمین و آقائنا حضور احمد مجتبی حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وبارک وسلم آمین. تمام حاضرین و ملاشرے دی مبارکباد. اللہ تعالیٰ دی بارگاہ دے وچ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ سال اس تو بھی بہتر محفل پاک کرن دی توفیق عطا فرمائے.